अस्सलाम वालेकुम। काबिल सद एहतराम किसान भाइयों और मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, किसान टाइम से मैं हूँ आपका मेज़बान नियाज़ खान किरानी और आप देख रहे हैं अपना प्रोग्राम सफ़र मंज़िलों का। नाज़रीन, जैसा कि हम आप लोगों को एक दफ़ा एक फसल मुतारिफ़ करवाते हैं, तो बाद में फिर उसके जो मुख्तलिफ़ मराहिल होते हैं, उसके साथ भी हम चलते रहते हैं। लास्ट ईयर हमने जब चुकंदर की फसल तैयार थी या तैयार होने वाली थी, हमने आपको चुकंदर के फ़वाइद भी बताए, सेहत के हिसाब से उसके जो फ़ायदे हैं वो भी हमने बताए और साथ ही जो उसके इकोनॉमिकल फ़वाइद हैं वो भी हमने बताए और साथ उसका टेन्योर भी बताया था। और उस वक्त नाज़रीन ने एक सवाल किया था कि अब ये चुकंदर के फ़वाइद बताने का क्या फ़ायदा जब चुकंदर काश्त करने का टाइम ही चला गया है। तो नाज़रीन, मैं आज फिर आप लोगों को याद दहानी करवाने के लिए ये बता रहा हूँ कि अब जो अक्टूबर का महीना है वो शुरू हो चुका है और वस्ती पंजाब में, जनूबी पंजाब में, या हम कह लें कि सिंध में इस वक्त चुकंदर काश्त करने का बेहतरीन वक्त है। वस्ती पंजाब में जो वक्त शुरू होगा वो एंड अक्टूबर से, आप यूं समझ लें कि एंड अक्टूबर का हम लफ्ज़ जब इस्तेमाल करते हैं तो अक्टूबर का आखिरी हफ्ता भी आप कह सकते हैं, अक्टूबर का आखिरी दहाका भी कह सकते हैं। अगर सिंध की बात करेंगे तो सिंध इससे 10 दिन 15 दिन पहले आ जाएगा, यानी 10 अक्टूबर से शुरू हो जाएगा। तो अब पंजाब में जो वस्ती पंजाब है, चुकंदर काश्त करने का जो बेहतरीन और मौजू टाइम है वो है अक्टूबर का आखिरी हफ्ता, नवंबर का पहला हफ्ता, नवंबर का दूसरा हफ्ता। यानी हम आप लोगों को ऐन बेहतरीन वक्त पर चुकंदर की काश्त के मुतालिक बता रहे हैं। आप हमारी साबका वीडियो देखकर वहाँ हमने ये बात बड़ी ज़ोर देकर समझाई थी कि चुकंदर इंतहाई कच्ची और रेतली जगह पर हो सकता है। चुकंदर का जो हमारी फसल है, ये इससे जो गन्ना है, जितनी चीनी गन्ने से बनती है, चुकंदर से 28 से 32% चीनी ज़्यादा बनती है। चुकंदर के रेट की भी बात हमने बताई थी कि चुकंदर का रेट उतना ही होता है जितना गन्ने का रेट होता है। और फिर हमने इसकी पैदावार यानी यील्ड की बात भी बताई थी। कमाद के लिए पक्का रकबा ज़रूरत है, ज़्यादा ताकत ज़रूरत है, ज़्यादा पानी ज़रूरत है और पूरे साल ज़रूरत है। जबकि चुकंदर के लिए कम वक्त दरकार है, कम पानी दरकार है, कम एनर्जी दरकार है। कम एनर्जी में बेहतर फसल तैयार हो जाती है। यानी दूसरे लफ्ज़ों में हम कह सकते हैं कि चुकंदर की जो फसल है इसके ऊपर खर्च कम और इनकम कमाद के गन्ने के बराबर होती है। नाजरीन, जो इसकी अमूमी जो टिनोर बनता है, फिर मुख्तलिफ दोस्त ये सवाल करेंगे, जो इसका टिनोर बनता है आप वो शामिल कर लें कि 20 अक्टूबर से लेकर 14-15 अप्रैल तक, 14-15 अप्रैल तक ये फसल मुकम्मल मैच्योर हो जाती है। इस फसल को 14-15 को आप लोग ज़मीन से निकालते हैं, ज़मीन से निकाल के फिर फैक्ट्री भेजते हैं, मिल में भेजते हैं और आपकी ज़मीन मुकम्मल तौर पर मई के पहले हफ्ते में खाली हो जाती है। जब मई के पहले हफ्ते में खाली हो जाती है तो सबसे बड़ा फ़ायदा जो चुकंदर काश्त करने का हमें होता है वो ये है कि इसकी आमदन गन्ने के आमदन के बराबर होती है, औसत गन्ने की औसत के बराबर होती है। जहां आप 1 एकड़ से गन्ना ले रहे होते हैं, 800 मन से 1600 मन के भी हमारे पास फार्मर मौजूद हैं जो गन्ने का क्लेम करते हैं कि हमारा इतना गन्ना हुआ है। इसी तरीके से चुकंदर के भी फार्मर इसी तरह मौजूद हैं जो 800 मन से 1600 मन। ये होता है जितना गुड़ डालोगे उतना मीठा निकलेगा। ज़ाहिर बात है कि जितनी फसल के साथ मेहनत करोगे उतनी उसकी औसत जो है ना वो बेहतर बनेगी। हम इंशाअल्लाह ताला चुकंदर का खाद प्लान भी देंगे। और चुकंदर की फिर जो एक बेहतरीन बात है, जब आपने चुकंदर काश्त करना है तो आप अपने एरिए के जो शुगर मिल के सुपरवाइज़र हैं, जो एरिया ऑफिसर हैं, आप उनसे बात करेंगे, उनसे राब्ता करेंगे
وہ آپ لوگوں کو چقندر کا بیج بھی اویل کریں گے، وہ آپ لوگوں کو چقندر کے لیے نیچے ڈالنے والی ڈی اے پی بھی دیں گے، ایس او پی بھی دیں گے، یوریا کھاد بھی دیں گے، اور بعد میں جب آپ کی فصل تیار ہو جائے گی تو وہ اپنے پیسے اس سے منہا کر لیں گے اور بقیہ پیمنٹ جو ہے نا وہ آپ کو کر دیں گے۔ یہ ایک بہت بڑی فیسیلیٹی ہے۔ اچھا، پھر یہاں دوست اس طرح سوال کرنے لگ جاتے ہیں کہ ہم 1 ایکڑ کاشت کرتے ہیں، آدھا ایکڑ کاشت کرتے ہیں۔ نہیں میرے بھائی، اس کا جو چھوٹے سے چھوٹا یونٹ بنے گا وہ کم از کم 3 ایکڑ کا بنے گا۔ ظاہری بات ہے کہ جہاں انہوں نے چقندر لگوانا ہے وہاں سے پھر انہوں نے خرید بھی کرنا ہے، تو جب وہ خرید کرنا ہے تو اس کے لیے ٹرانسپورٹیشن کے بھی مسائل ہیں، ان کو بھی ڈیل کرنا ہے۔ تو اس لیے کم از کم اتنا تو لگایا جائے کہ وہاں سے کچھ گاڑیاں نکل سکے۔ تو یہ ایک بہت بڑی فیسیلیٹی ہے کہ ایک کمزور فارمر ہے، اس کو کھاد مل گئی ہے، اس کو بیج مل گیا ہے، اس کو ایس او پی مل گئی ہے، تو آئی تھنک یہ بڑی بات ہے، اور ٹیکنیکل جو اسسٹنس ہے وہ بھی اسے مل گئی ہے، تو وہ فارمر اچھے طریقے سے اچھی فصل کاشت کر سکتا ہے۔ اور آپ لگا لو جی اکتوبر کی 20 تاریخ سے اپریل کی 20 تاریخ ہی کر لو، تو آپ لوگوں کے پاس مہینے کتنے بن رہے ہیں؟ آپ لوگوں کے پاس یہی 6 سے 7 ماہ بنتے ہیں۔ 6 سے 7 ماہ میں آپ کی فصل فائنل ہو جاتی ہے۔ جب آپ کی فصل فائنل ہو جاتی ہے، اس کے بعد آپ لوگ اسی زمین پر، یہی خیال ہم نے پہلے دینے کی کوشش کی تھی، آپ اسی زمین پر تلی کاشت کر سکتے ہیں۔ تلی کا ریٹ ہم نے جب اویئرنیس دی، ہمیں بہت ساری مخالفتوں اور ایسے تنقید برائے تنقید کے سامنے ہوتے ہیں، لیکن جب خیر کا کام آپ لوگ کرتے ہیں تو آپ لوگوں کو یہ ساری چیزیں برداشت کرنی پڑتی ہیں۔ جب ہم نے تلی کا انیشیلی ریٹ دیا تھا، لوگوں کو بتایا تھا کہ تلی سے ایکسپیکٹڈ اتنی انکم ہے، تو لوگوں نے عجیب و غریب قسم کی باتیں بھی کی تھیں، مخالفت بھی کی تھی۔ ہم اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتے ہیں، آج ہمارے اس طرح کے بھی ہمارے ساتھ چلنے والے لوگ ہیں جو کلیم کر رہے ہیں کہ ہماری 22 من تلی کی ایوریج آئی ہے۔ تو 22 من پتہ آج کا ریٹ تلی کا پوچھ کر دیکھیں 17,500-18 ہزار روپیہ ریٹ ہے، تو اس کو 22 من کا دیکھیں اور اس سے خرچہ نکالیں تو کتنا فائدے کی بات ہے۔ تو پیارے بھائی، ایک بہترین ٹرن بنتی ہے چقندر تلی، کم خرچ بالا نشیں، گنے کے برابر آپ لوگوں کو چقندر سے فائدہ حاصل ہوتا ہے، اور پھر تلی سے آپ لوگوں کو بہترین فائدہ حاصل ہوتا ہے۔ تلی ایک انٹرنیشنل فصل بن چکی ہے، آپ جتنی تلی اگائیں اس سے فرق نہیں پڑتا کہ ملک میں تلی زیادہ ہوگی ہے تو سیل نہیں ہوگی، تلی زیادہ ہوگی تو ایکسپورٹ ہو جائے گی۔ یہ جو چقندر اور تلی کا کمبینیشن ہے یہ بہت زبردست ہے۔ سابقہ ویڈیو میں ہم نے اس بات پہ بھی زور دینے کی کوشش کی تھی کہ جب آپ چقندر میں کھادیں، ایس او پی، ڈی اے پی استعمال کرو گے، وہ بعد میں جب آپ تلی کاشت کرتے ہو اس میں وہ کام بھی آئے گی۔ تو ناظرین، ایک دفعہ ہم نے موقع محل کے مطابق اپنے ناظرین کو یہ ہم آگاہ کر رہے ہیں، این چقندر کاشت کرنے کا وقت ہے، 20 اکتوبر سے لے کر نومبر کے مڈ تک ایکسیلنٹ ٹائم ہے۔ اگر آپ سندھ کی بات کریں تو وہ اس سے 15 دن پہلے، اگر کے پی کے کی بات کریں تو اس سے 15 دن بعد، اور یہ کاشت ہو سکتا ہے۔ اگر ہم بلوچستان کی بات کریں تو وہ بھی اس کا موسم کے پی کے ساتھ ملتا جلتا ہے، تو وہ کے پی کے ٹائم پیریڈ کے ساتھ وہاں کاشت ہو سکتا ہے۔ ناظرین، چقندر لگائیں، اور میں یہ کہنا چاہوں گا کہ چقندر لگائیں، بخت جگائیں، ایکسیلنٹ نفع چقندر سے حاصل کریں، اور چقندر کے بعد وہاں تلی لگا کر بہترین نفع آپ تلی سے کمائیں، اور کوئی پکی زمین کی ضرورت نہیں ہے۔ فضول سے فضول زمین بھی ہوگی تو آپ لوگوں کا چقندر بہترین ہوگا۔ اس لیے وقت ضائع مت کیجیے گا، سوچیے مت، چقندر کا موقع ہے، چقندر لگا لیں اور اپنا بخت جگا لیں۔ نیکسٹ ویڈیو، نیکسٹ آئیڈیا تک مجھے اور میری ٹیم کو دیجیے اجازت۔ السلام علیکم۔